अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्टेट 5060 और मैं हूं आपकी होस्ट उर्वान मुल्क खालिद। नाज़रीन, आज मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार MK काशिफ साहब, जो कि एक सियासी सरगर्मियों पर एक गहरी नज़र रखते हैं। तो आइए इनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम काशिफ साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी काशिफ साहब, आपके कीमती टाइम का बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। जी उर्वा, आपका भी शुक्रिया कि आपने मुझे प्रोग्राम में शामिल होने के लिए दावत दी। जी काशिफ साहब, वजीर आजम इमरान खान बगैर प्रोटोकॉल के इस्लामाबाद का दौरा किए हैं, इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? हमारे नाज़रीन को कुछ बताएंगे आखिर ये क्या वजह है? जी अनमोल, सबसे पहले जो आपका सवाल है, इस सवाल का अगर हम देखें तो कुछ बैकग्राउंड है। इमरान खान को ब्यूरोक्रेसी है, ये सही तरीके से काम करने नहीं दे रही। उसके अलावा सियासी जमातें हैं, वो भी दुरुस्त तरीके से इन्हें आगे काम करने नहीं दे रही। अभी गुज़श्ता दिनों आपने देखा होगा कि जी जहांगीर तरीन ने एक ग्रुप बना लिया था, PTI में एक ग्रुप बन गया, उसने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। इससे पहले सेनेट में अगर आप देखें तो वहाँ पर हफीज़ शेख का हारना, फिर वज़ीर आज़म इमरान खान का इत्मीनान का वोट लेना, ये सारी जो चीज़ें हैं इसको देखते हुए और उसके साथ अभी रिसेंटली आपको पता है डस्का में जो इलेक्शन हुए हैं NA-75 पर, वहाँ से बैकग्राउंड पर अगर हम देखें तो बैक फुट पे आए हैं इमरान खान। इन सब चीज़ों को देख के तो इमरान खान जो सोच पैदा कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि मैंने आगे जो है ना आम इंतखाबात की तरफ जाना है और मैंने ये असम्बली तोड़ देनी है। अभी चंद दिन पहले असद उमर हैं, इमरान खान के करीबी साथी भी हैं और वफाकी वज़ीर भी हैं, उन्होंने भी एक प्रोग्राम में इंटरव्यू देते हुए कहा था कि हो सकता है कि इमरान खान असम्बलियाँ तोड़ दें। अब ये एक हम अगर एज ए जर्नलिस्ट देखते हैं तो ये एक छोटा सा पैगाम है उन क़ुव्वतों के लिए जो चाह रहे हैं कि इमरान खान को काम करने ना दिया जाए, ताकि ये अब आवाम में जाए आम इंतखाबात में तो इसे जो है ना शिकस्त का सामना करना पड़े। इसलिए इमरान खान ने एक छोटा सा पैगाम दिया है उन क़ुव्वतों को कि जी मैं आवाम में जाने के लिए तैयार हूँ। ये दरअसल वो चीज़ नहीं है कि जी एक वज़ीर आज़म जो है वो आम लोगों में चला जाता है ये करने के लिए कि उनके दुख उनके तकलीफ़ पूछने के लिए। ये बज़ाहिर तो यही नज़र आ रहा था कि जी इमरान खान एक बगैर प्रोटोकॉल के आवाम के दुख और सुख के लिए निकले हैं और उनसे पूछ की है, उनसे मामलात जाने, आम ज़िंदगी में उन्हें क्या तकलीफ़ है उनका पूछा है। लेकिन दरअसल ये पैगाम था उन क़ुव्वतों के लिए जो इमरान खान को करप्शन के मामलात में और ब्लैकमेलिंग के मामलात में जहाँ भी वो काम करना चाह रहे हैं वहाँ रोक रहे हैं। ये उन लोगों के लिए पैगाम था। अच्छा काशिफ साहब, ये तो आपने बता दी, आप जरा मुझे ये भी बताते चलें कि NA-249 में भी धांधली का शोर उठा है। क्या डस्का वाली सूरत हाल तो नहीं यहाँ पैदा हो जाएगी? इसके हवाले से वैसे क्या राय है आपकी? अनमोल, आप ये देखें कि इलेक्शन जब हुए थे, जनरल इलेक्शन 2018, वहाँ पर मियाँ शहबाज शरीफ को हराया गया था, ठीक है ना। लेकिन उस वक्त जो बढ़तरी थी वो सिर्फ 600-700 वोटों की थी। दरअसल ये जो सीट है वो है मुस्लिम लीग नून की। और उसके अलावा अगर हम यहाँ पर देखते हैं कि जी उन्होंने फॉर्म जो है 14 जो है वो उनको 45 जो हैं वो जमा करवा दिए हैं। इसके अलावा भी अगर हम देखते हैं तो पीपल पार्टी, जिसे हम कहते हैं कि जी आसिफ ज़रदारी जो है एक ज़रदारी सब पे भारी की बात करते हैं, तो ऐसे ही क्या है कि वो एक मुकम्मल प्लानिंग से अब मुस्लिम लीग नून जो है ये डेमोक्रेटिक पार्टी है, जिसे हम कहते हैं कि जी ब्यूरोक्रेसी को भी ये देखती है और उसके बाद ये कागजों का पेट भर के रखते हैं, ब्यूरोक्रेट्स के तौर पर ये काम करते हैं। ऐसे जो पीपल पार्टी है वो जमहूरी है, वो हर उस चीज़ को अगर वो करप्शन भी करते हैं तो उसको एक जमहूरी अंदाज से लेकर चलती है। अगर आप हमारे जितने भी जर्नलिस्ट हैं उनके अगर आप तबसरे देख लें या वहाँ की आम आवाम का देख लें तो वो सीट दरअसल बनती किसकी है, इसकी मुस्लिम लीग नून की। लेकिन अगर हम ये देखें कि जहाँ पर एक मुफाद था तो ये PDM की जमात बनाकर बैठ गए, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी बनाकर बैठ गए। और जब वहाँ पर एक दूसरे के इख्तलाफ आना शुरू हुए तो पीपल पार्टी अलहदा हो गई। उन्होंने अपना सेनेट में एक अपोजिशन लीडर लाकर खड़ा कर दिया, यूसुफ रज़ा गिलानी को। ऐसे ही जब ये NA-245 की बात आई तो यहाँ पर भी पीपल पार्टी ने अपने मफाद को बेहतर समझा है। जहाँ तक बात है आपकी डस्का की, तो डस्का में ये था कि वहाँ पर फायरिंग हुई थी। काशिफ साहब, ये जो हमारे सियासी जमातें हैं तो मेरा तो ख्याल है ये लोग भी आपस में एक दूसरे के साथ जो भी मेल जोल रखते हैं एक मफाद की हद तक रखते हैं। जब मफाद खत्म हो जाते हैं तो मेरा तो ख्याल यही है कि ये इस्लाम लेना भी छोड़ देते होंगे। आपकी बात बिल्कुल ठीक है।
اگر ہم عوام کے ساتھ سیاستدان کا تعلق دیکھتے ہیں تو عوام کے ساتھ سیاستدان کا تعلق صرف ووٹوں کی حد تک ہوتا ہے، بالکل ایسے ہی. اور اگر ہم تعلق دیکھتے ہیں کہ پارٹی کا پارٹی کی حد تک، تو پھر وہاں پر بھی ہمیں وہی چیز نظر آتی ہے کہ پارٹی کا دوسری پارٹی کے ساتھ مفاد ہوگا تو وہ اس کے ساتھ الائنس بنا کر چلے گی. اگر جہاں پر بھی ان کے ایک دوسرے کے ساتھ اختلافات تب آنا شروع ہوتے ہیں جہاں پر ان کے مفاد ایک نہ ہوں، ٹھیک ہے نا، ان کے مفاد پورے ہو جاتے ہیں وہیں رک جاتے ہیں. جی بالکل. اچھا کاشف صاحب، یہ جو مسئلہ بنا ہے سونیا صدف اور فردوس عاشق یہ سونیا صدف اور فردوس عاشق اعوان کے درمیان جو تلخ کلامی ہوئی ہے، اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ اصل میں یہاں پر نا ہماری سوچیں جو ہے نا وہ بٹی ہوئی ہیں. ہم لوگ ہر ایک چیز کو نہ مثبت دیکھتے ہیں نہ منفی دیکھتے ہیں. اگر ہم یہ دیکھیں کہ جو بیوروکریسی ہے وہ کام ٹھیک کر رہی ہے، تو اس کے علاوہ اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بیوروکریسی کام ٹھیک نہیں کر رہی، اب بیوروکریسی کا جو ٹوٹل تعلق ہوتا ہے وہ عوام سے ہوتا ہے. انہوں نے جتنے بھی سٹیپس لینے ہوتے ہیں عوام کے فلاح و بہبود کے لیے لینے ہوتے ہیں. لیکن یہی جو بیوروکریٹس ہوتے ہیں، جیسے یہ ایسی صدف صاحبہ کی بات کر رہے ہیں، پرسنلی اگر بات کریں تو یہ ایسی صدف جو ہے نا ایک قابل اور ذہین اور محنت کرنے والی افیسر ہیں. لیکن اگر اوورآل افیسر کی بات کرتے ہیں جب بیوروکریٹ، ہاں جی، جو پرسنلی طور پر یہ بہت محنتی اور کام کرنے والی افیسر ہیں. اگر ہم بیوروکریسی کی بات کرتے ہیں تو بیوروکریسی جو ہے وہ عوام سے اچھا تعلق نہیں رکھتی. یہی بیوروکریٹس ہوتے ہیں جب ان کے دفتر میں ہم اپنے مسائل لے کر جاتے ہیں، ایک عام آدمی جاتا ہے تو وہاں یہ ملنا گوارا نہیں کرتے. اس کے بعد دوسری بات یہاں تک ہے بات سیاستدانوں کی، کہ ایک سیاستدان ہے وہ اگر کسی بیوروکریٹ سے پوچھ گچھ کرتا ہے اور عوام کے حوالے سے کرتا ہے تو وہ بھی کیا ہے کہ بہتر ہوتا ہے. لیکن اب دونوں میں کمیونیکیشن کا فرق ہے. ہمارے ہاں اصل میں جو مین مسئلہ ہے، ہم کمیونیکیٹ ایک دوسرے سے صحیح طریقے سے نہیں کر سکتے. آپ کا ٹھیک ہے آپ اس سے سوال و جواب کریں، اور ٹھیک ہے آپ اس سے پوچھیں کہ یہ چیز کیسے آئی، لیکن اس کے آگے اس کی ریزن بھی سن لیا کریں. اور جو لہجہ جو ہوتا ہے جسے ہمیں حسن خلق کہتے ہیں، اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حسن خلق پہ زیادہ زور دیا. آپ بے شک سخت بات کریں، بے شک آپ کے الفاظ سخت ہوں، لیکن آپ کا جو لہجہ ہو وہ آپ کا بدتمیزی والا لہجہ نہ ہو. اب فردوس عاشق اعوان نے سوال اچھے کیے، پوچھنا چاہیے تھا، لیکن جو ان کا لہجہ تھا، جو ان کے زبان میں تلخ کلامی تھی، جو ان کا رویہ تھا، وہ ایک بیوروکریٹ سے ایسا نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ بیوروکریٹس، جب آپ کو پتا ہے کہ جی بیوروکریٹس بننے کے لیے، آپ کا آفیسر بننے کے لیے آپ کو امتحانات دینے پڑتے ہیں، موٹی موٹی کتابیں پڑھنی پڑتی ہیں. ہمارا کون سا سیاستدان ہے جو یہ موٹی موٹی کتابیں پڑھ کے، ہمارے ہاں تو یہی بات کی جاتی ہے جو نالائق ترین ہوتا ہے اسے سیاست میں ڈال دیں. اب ہاں البتہ یہ ہے کہ جب سے یہ 2014 کا ایک جلسہ ہوا تھا عمران خان کا، اس کے بعد ہماری سیاست میں کچھ پڑھے لکھے لوگ آئے ہیں. اور پڑھے لکھے لوگ جیسے ہمارے وزیر تعلیم ہے شفقہ محمود صاحب، یہ پڑھے لکھے ہیں. جیسے محمد علی صاحب ہیں، جیسے مراد سعید صاحب ہیں، عمران خان خود ہو گئے. تو یہ لوگ جو ہے نا پڑھے لکھے ہیں اور یہ آگے جا کر بات کرنے کے لیے بھی ریڈی ہوتے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ دیکھیں ہمارا وزیر قانون انگوٹھا چھاپ، ہمارا وزیر تعلیم انگوٹھا چھاپ، ہمارا وزیر جیل انگوٹھا چھاپ، جن کو خود پتہ نہیں ہوتا وہ ہمارے لیے قوانین بنا رہے ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک پڑھا لکھا شخص بات کرتا ہے اختلاف کی بنیاد پر، وہ بحث کرتا ہے ایک نقطے کی بنیاد پر، لیکن کبھی وہ گالم گلوچ پر نہیں آتا. کیا یہ زیب دیتا تھا ہمارے ایک سابق وزیر اعظم جیسے شاہد خاقان عباسی، وہ آپ کے سپیکر کو کہہ رہے ہیں کہ جی میں آپ کو جوتا اتار کے ماروں گا. یہ کیا یہی اخلاق ہمارے بچوں کو دینا چاہ رہے ہیں؟ اصل میں وجہ کیا ہے کہ ان کو غرور ہے. جب ان کا مفاد ختم ہو جاتا ہے، جب ان کو اپنے مفاد کے خلاف بات جاتی ہوئی نظر آتی ہے، تو یہ لوگ ان کے خلاف کیا آواز اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. اور نعرہ کون سا لگاتے ہیں کہ جی عوام کے فلاح کے لیے. بھئی اگر آپ عوام کی فلاح کے لیے بات کر رہے ہیں تو یہ پھر اپنے اختلافات کی بنیاد پر آپ کیوں پھر الائنس توڑ دیتے ہیں؟ جی کاشف صاحب، یہ تو آپ نے ماشاءاللہ کافی تفصیلاً ہمیں بتا دیا ہے. تو اب اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی مجھے بتاتے چلیے گا اور ہمارے ناظرین کو بھی کہ مودی صاحب الیکشن ہار گئے ہیں، اس کی وجہ کرونا ہے یا پھر کچھ اور ہے؟ اس کے بارے میں کیا سمجھیں ہم؟ اصل میں اللہ پاک کی ذات جو بھی کرتی ہے وہ بہتر کرتی ہے. بے شک، بالکل ٹھیک ہے نا. جہاں پر کرونا جو ہے نا ہمارے لیے بہت سی مشکلات لے کر آیا، وہاں پر ہمارے لیے کچھ اخلاقی سبق بھی لے کر آیا ہے. ہمیں سب سے پہلے یہ ہے کہ ہمیں کہا گیا کہ جی آپ باوضو رہیں، آپ اپنا جو ہے نا عورت جو ہے پردے کا خیال رکھے،
ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देखें कि जो लिबास बनाया गया है कोरोना का, तो वो भी बापर्दा लिबास है। इसके साथ साथ अगर हम देखें, हमें कहा गया कि हम एक दूसरे के साथ, बेशक हमारा अकीदों की बुनियाद पर इख्तिलाफ मौजूद हो, लेकिन इंसानियत की बुनियाद पर हम सब एक हैं। तो मोदी का जो था तरीक़ेकार के, गुजरात का आप देख लें, जो उन्होंने वहाँ पर दंगा फसाद कराया। रिसेंटली अगर आप देखें, सिख बिरादरी के साथ उन्होंने दंगा फसाद शुरू करा दिया। वहाँ पर किसानों के खिलाफ जो पुलिसें बनाई वो टोटल जो थी बिजनेसमैन की थी। उसके अलावा अगर हम देखें कश्मीर में, आप देखें तो वहाँ पर उन्होंने लॉकडाउन लगाया हुआ था, वहाँ पर कर्फ्यू लगाया हुआ था। अब जब ये कोरोना आया है, तो कोरोना की वजह से अब मुसलमानों ने अपनी जो सारी खिदमात आगे पेश कर दी। उसके अलावा कोई भी देखें कि वो पढ़ा लिखा शख्स, इंडियन में आप देखें तो बहुत से पढ़े लिखी फैमिली है, तो वहाँ पर उन लोगों ने देखा है कि जैसे इमरान खान का आप देखें, फैसल ईदी ने 60 एम्बुलेंस पेश कर दी, इमरान खान ने ऑक्सीजन सिलेंडर पेश कर दिए, मास्क पेश कर दिए। तो ये सारा कुछ जो है ना नजर आता है। अब ये हमदर्दी के तौर पर मुसलमानों ने किया, इंसानियत के तौर पर किया ना। अब देखें ना, पिछले दिनों में जब ये कहा गया था कि जब हम इनके साथ तजारत करते हैं तो सब ने मुखालफत की, लेकिन इस दफ़ा जब इंसानियत की बात आई तो किसी ने मुखालफत नहीं की। और अब ये सारा कुछ नज़र आ रहा है, ठीक है ना। हिंदू जो है वहाँ पर कलमा हक कह रहे हैं, उसके अलावा क्या है, मुसलमानों को अपना भाई कह रहे हैं। और उसके अलावा ये भी देखने में आया है कि जो उनके मंदिर हैं वहाँ पर नमाज पढ़ी जा रही है, सिर्फ उनके मंदिर बंद हो गए, लेकिन मस्जिदें उन्होंने खुली आबाद कर दी हैं। ये सारा कुछ जो है ना, मोदी का जो उनका हिंदुइज्म था उसके खिलाफ वोट पड़ा है। और अब ये 5 रियासतों के इलेक्शन हुए हैं, 5 रियासतों के इलेक्शन में से 3 रियासतों में वो क्या है, हार गया, बुरी तरह हारा है। और उसके अलावा 2 रियासतों में क्या है, अगर वो दूसरी पार्टियों के साथ मिलकर हुकूमत बनाएगा तो बनाएगा, अदरवाइज अगर अपोजिशन की आपस में बन गई तो वहाँ पर भी मोदी को जो है ना हुकूमत बनाने का चांस नहीं मिलेगा। मैं इसको ना मोदी का ये समझता हूँ कि ये कोरोना की वजह है, ना ये समझता हूँ कि ये मोदी की कोई ज़ाती बात है। असल में मोदी का क्या है, गलत पॉलिसियाँ हैं। गलत पॉलिसियों की वजह से भारत को बहुत मुआशी भी नुकसान पहुंचा है और इंसानी तौर पर भी नुकसान पहुंचा है। और दूसरा क्या, आपको हम स्वयं से बना कर रखनी पड़ती है। हमारे जितने भी हालात ख़राब रहे हैं, हमने अफगानिस्तान से बना कर रखी, हमने चाइना से बना कर रखी, हमने ईरान से बना कर रखी है, उज़्बेकिस्तान से बना कर रखी, लेकिन भारत है अभी आप देखें कि बांग्लादेश से भी हमारे जो खारजा पॉलिसी है उसके मुताबिक अच्छा काम हो रहा है, वहाँ पर भी हमारे हालात बेहतर होते जा रहे हैं। लेकिन भारत जो है वो सिर्फ क्या है, इन हिंदुइज्म की वजह से इन सब के साथ, चाइना के साथ उसकी रिसेंटली लड़ाई हुई है, उसके बाद अफगानिस्तान में देखें उसका किरदार ख़त्म होकर रह गया है, अमेरिका में उसका किरदार ख़त्म होकर रह गया, इसराइल के साथ उसकी अब है, लेकिन फ्रांस के साथ तो थोड़ी सी बनी है। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखते हैं, ओवरऑल हमें एक ही बात नज़र आती है कि मोदी की जो गलत पॉलिसियाँ हैं, मुआशी गलत पॉलिसियाँ हैं, मुशर्ती गलत पॉलिसियाँ हैं, वो इसलिए डूबी हैं। देखो काशी साहब, आपने ठीक कहा, लेकिन आप जरा मुझे ये बताते चलें और हमारे नाजरीन को भी बताते चलें कि देखिए, जब इंडिया वाले के ऊपर बुरा वक्त आया तो हम लोग हमदर्दी के लिए उनके साथ है और हमारे वजीर आजम ने उनके साथ बहुत तावन किया है। लेकिन कश्मीर के साथ वो कितने मसले मसाइल कर रहे हैं, कितने जुल्म कर रहे हैं। कश्मीर को ना तो आज़ाद कर रहे हैं, ना मतलब कि पाकिस्तान का हिस्सा बन रहा है, ना उनको आज़ादी मिल रही है, और उनके ऊपर जुल्म और सितम करते जा रहे हैं। तो वो उसका कौन जिम्मेदार है? देखें, हमने सबूत दिया है एक मुसलमान होने का, बिल्कुल हमने सबूत दिया एक इंसानियत का, ठीक हो गया, ये हमारा अपना है। हमने इस बुनियाद पे उनकी मदद नहीं की कि जो कश्मीर को आज़ाद करते हैं। हमारा ये इंसानियत का सबक, हमारा ये मुसलमानियत का सबक, हमारी ये मुसलमानियत की रूह, हमारी इंसानियत की रूह एक अपनी जगह पर यहाँ वजूद है। लेकिन वहाँ पर इसी तरीके से कश्मीर पर हमारा जो फैसला है वो अटल है। उसके अलावा अगर हम ये देखते हैं कि आवाज़ जो है, अब देखें ना, हिंदू हैं, ठीक है ना, इंडिया में से आवाज़ उठना शुरू हो गई है कि जी आपने जो कश्मीर पे जुल्म कर रहे हैं उसके बावजूद नहीं, उसकी वजह से नहीं, ये सिर्फ ये है कि वहाँ के जो इंडियन हैं वो भी आवाज़ उठाना शुरू करते हैं कि आप जो है ना, हम कोरोना की सूरत हाल इस तरह अबतर हो गई है, वहाँ पर मुसलमानों ने, यानी पाकिस्तान ने, और उसके अलावा भी मुसलमान जो दूसरे मुल्कों से हैं वो भी इमदाद के लिए कह रहे हैं। तो आपको भी क्या करना चाहिए, कश्मीर के इशूज़ पर बात करनी चाहिए। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये कश्मीर के इशू पर बात करें, क्योंकि मोदी की जो गिरफ्त है वो कम होती जा रही है, बाकी जो जमातों की गिरफ्त है वो ज़्यादा होती जा रही है। अब ऐसा है कि जब अंदर से आवाज़ उठना शुरू हो जाएगी भारत की तरफ से, तो फिर भारत को ऑटोमेटिक जो है
وہ اس کے سولوشن کے لیے آنا پڑے گا. اور دوسری بات ہے کچھ بیک دا ڈور جو ہیں رابطے ہو رہے ہیں وہ کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو میڈیا پر ہم جو ہے نا آن دا ریکارڈ نہیں کہہ سکتے, تو انشاءاللہ جو ہے نا امید ہے کہ اس کا جو رزلٹ ہے وہ مثبت نکلے گا. جی میرا بس یہی مطلب تھا آپ سے پوچھنے کا کہ کشمیر ہمارا آزاد ہوگا یا نہیں, میں یہی پوچھنا انشاءاللہ یہ وقت قریب آنے والا ہے. جی انشاءاللہ. جی کاشف صاحب, کیا وجہ ہے کہ عالمی سطح پر عمران خان صاحب کو بہتر سمجھا جاتا ہے اور عوام اس سے بہت تنگ ہیں, اس کا بھی ذرا ہمیں بتاتے چلیں. اصل میں یہ جو آپ نے سوال پوچھا اس کے دو پورشن بنتے ہیں, ایک جو ہے کہ عالمی سطح پر اور دوسرا جو ہے ملک کی سطح پر. پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عالمی سطح پر وہ مشہور کیوں ہو رہے ہیں. اب دیکھیں عمران خان نے گرین اینڈ کلین پروگرام شروع کیا, یعنی انہوں نے کہا جی ماحول کو تبدیل کریں. یہاں پر اب جا کر وہ امریکہ اس پہ کام کر رہا ہے اور پاکستان پہلے 8 سال سے اس پہ کام کر رہا ہے. ایک بات ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی پہلے لیڈر ہیں جس میں وزیر اعظم بھی ہو گئے, صدر بھی ہو گئے, وہ پڑھے لکھے نہیں تھے. ان کو بات کرنے کے لیے پرچی کی ضرورت پڑتی تھی, ان کو بات کرنے کے لیے ایک تقریر لکھنے والے کی ضرورت پڑتی تھی, اور ان کا وہ کانفیڈنس لیول ہی نہیں تھا. اب عمران خان کا کیا ہے کہ کانفیڈنس لیول کیا ہے, ہائی ہے. اس کے علاوہ عمران خان جو ہے نا ان کے رابطے, کیونکہ یہ کرکٹ کھیلتے رہے ہیں, کرکٹ کھیلنے کے علاوہ انہوں نے NGOs کے لیے کام کیا ہے, تو ان کے جو رابطے ہیں وہ انٹرنیشنل موجود ہیں, تو وہاں پر بات کرنے کے لیے اسے آسانی ہوتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جو پاکستانی قوم ہے, جہاں پر ہم ملک کی سطح پہ آ رہے ہیں, تو جو ہماری پاکستانی قوم ہے یہ ہماری کھڑی ہے صرف کس کی بنیاد پر, موروثی سیاست کی بنیاد پر. اگر ہم ایک پڑھے لکھے شخص کے طور پر دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ بات سمجھ آ جاتی ہے کہ جتنے بھی کرپشن ہو رہی ہے, جتنے بھی فراڈ ہو رہا ہے, جتنے بھی ہمارے پروجیکٹس ہیں اس پہ کام نہیں ہو رہا ہوتا, تو یہ کس وجہ سے نہیں ہو رہا ہے, جو ہمارے موروثی سیاست ہیں. ابھی ہم روٹی کپڑا کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں, ٹھیک, مکان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. ابھی ہم ملک سنوارو, پنجاب سنوارو کی بات پہ کھڑے ہوئے ہیں. ابھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آنے والا جو وقت ہے وہ کیا ہوگا, اسلامی ہوگا. اسلامی وقت تب ہوگا, مذہبی وقت تب ہوگا جب ہم سب مل کر کیا کریں گے, کام کریں گے. ہم سوچ پیدا کرنی چاہیے. ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ ہم کس شخص کو ووٹ دے رہے ہیں, ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے ہم کس پارٹی کو ووٹ دے رہے ہیں. ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جب ہم نے یہ سوچ پیدا کر لی کہ ہم نے ووٹ دینا ہے تو پاکستان کے لیے دینا ہے. جو پاکستان کے لیے بہتر سوچے گا ہم اس کے لیے بہتر سوچیں گے. اب عمران خان کیا کرتا ہے, کسی کے ساتھ الیکشن کمیشن میں کیا اگر کسی کے خلاف درخواست لے کر جاتا ہے, یہ ذاتی انتقام, جس جمہوریت کو نقصان پہنچ رہا ہے. اگر وہ کیا کرتا ہے کہ FI کے تھرو کاروائی کروانا شروع کرتا ہے, جیسے ابھی آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا بشیر میمن کی بات ہے. پہلے انہوں نے کہا جی عمران خان نے مجھے ایسا کہا, اب وہ کہتا ہے جی عمران خان نے اوورال بات کی. اب یہی تو حال ہے کہ جب اس پہ گرفت مضبوط ہوئی تو انہوں نے اپنا یو ٹرن لے لیا. اب اصل میں ہوتا یہی ہے کہ عمران خان کیا کرتا ہے, FI کے تھرو کاروائی کرتا ہے تو کہا جاتا ہے یہ کاروائی ہے, انتقامی کاروائی. اگر عدالتیں ان کے حق میں فیصلہ دے دیتی ہیں تو ٹھیک ہے, اگر عدالتیں خلاف تو وہ جی عدالتیں کیا ہیں, حکمرانوں کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہیں. اگر وہ کیا کہتے ہیں نیب کوئی کسی کے خلاف کاروائی شروع کر دیتا ہے تو وہ نیازی گٹھ جوڑ آنا شروع ہو جاتا ہے. ابھی اگر آپ دیکھیں ریسنٹلی جو میں نے ابھی پہلے اپنے آپ کے سوال کے جواب میں جواب دیا تھا کہ ہمارے جو جہانگیر ترین ہے وہ PTI کے لیے کام کرتے رہے. اب جو چینی سکینڈل پہ ان کے خلاف کاروائی کی گئی, شوگر سکینڈل پہ بات ہوئی تو انہوں نے اپنا گروپ بنا لیا. اصل میں بات یہی ہے کہ جب ہم ایک پاکستانی کے طور پر اپنی سوچ پیدا کریں گے تب عمران خان کو ملک کی سطح پر رونمائی حاصل ہوگی, کامیابی حاصل ہوگی. اگر ہم سوچ پیدا کریں گے کہ جی ہم نے نون لیگ کے, ہم پیپل پارٹی کے, ہم کاف لیگ کے ہیں, ہم PTI کے, تب تک ہم ایسے ہی بیٹھے رہیں گے. اور یہ ایک جرنلسٹ کے ہوتے ہوئے میں ایک بات لازمی کہوں گا کہ یہ پاکستانی قوم کے لیے آخری وقت ہے, پاکستان قوم کے لیے آخری چانس ہے. اگر عمران خان نے اسمبلیاں توڑ دیں تو پھر یہی قوم جو ہے نا, جیسے پرویز مشرف جاتے جاتے کہا گیا تھا کہ اب میں جا تو رہا ہوں لیکن پاکستانی قوم مجھے یاد کرے گی. لیکن یہ عمران خان ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جب کرکٹ کھیل رہا تھا تب بھی یہ اپنے اس پہ پختہ تھا, ارادے میں پختہ تھا. اب یہ NGOs بنائی تو تب یہ ہسپتال میں بھی پختہ تھا, یونیورسٹی بنائی تب بھی پختہ تھا, اب بھی یہ پختہ ہے. آپ اسے حکومت میں نہیں رہنے دیں, یہ سڑکوں پہ عوام کو لے کر ضرور آئے گا اور پاکستان کے لیے انشاءاللہ
बेहतरी का वक्त है। ये इंशाल्लाह, मुल्क की इंशाल्लाह। सतह पर भी अवाम इसलिए तंग है क्योंकि अवाम को जो है ना महंगाई की बात है, महंगाई जी की जी काशिफ साहब, बहुत शुक्रिया। मेरे प्रोग्राम का वक्त वैसे भी खत्म हो रहा है, तो आपके कीमती टाइम का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। थैंक यू काशिफ साहब। जी नाजरीन, यही था हमारा आज का प्रोग्राम, जो आपने काशिफ साहब की जुबानी सुना है कि हमारे सियासतदानों का क्या हाल है और हमारे साबका जो हुक्मरान थे उनका क्या हाल था। तो नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा। हर ऐसा प्रोग्राम देखने के लिए देखते रहेगा 110 न्यूज। तो इसी के साथ ही अपनी होस्ट उर्वा अनमोल खालिद को दी इजाजत। अपना बहुत सारा ख्याल रखेंगे, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज।